खान साहब का मोटिव नहीं देखना हमने नून लीग का मोटिव नहीं देखना, हमने देखना है कि हमारा मोटिव क्या है। इससे लेके आज तक मैंने लोगों को रोते ही देखा और खाते देखा है, खा भी रहे हैं, कमा भी रहे हैं, रो भी रहे हैं। खान साहब की रिटर्न में आ गई, रिटर्न ऑफ द डेज हो गया, तो डॉलर तो 300 में नहीं होगा, पेट्रोल तो इस रेट पे नहीं होगा, क्योंकि हम तो ऑलरेडी मकरूज़ हैं। इंक तक आपकी इंपोर्ट होती है, कहाँ से ये बैनर बनने, कहाँ से ये फ्लेक्स बनेंगी, कहाँ से ये पब्लिक को खाना देंगे, कैसे ये हमने बेचा, हमने नफ़ा कमा लिया। वो नफ़ा नहीं है, वो अगली नस्ल का घाटा है, 2 नस्लों का घाटा है। तो आ रहा है बॉल बेरिंग अपना बनाए, अपनी चादर इस्तेमाल करे, अपनी कॉपर वायर बनाए। क्यों नहीं वॉशिंग मशीन पाकिस्तान में सुपर एशिया बना सकता है, बना रहा है। अब पार्ट्स क्या लगा रहा है? चाइनीज़। वालेकुम अस्सलाम। इस वक्त आप मुल्क के हालात कैसे देख रहे हैं? सर मुल्क के हालात बेसिकली हमारा सिस्टम जो चल रहा है वो IMF की तरफ से शुरू से ही है, और अप्रॉक्सीमेटली ये पार्टीशन के बाद हम पहले ही मकरूज़ थे। एक दौर था 90s में कि हम फ़ी पर्सन जो है वो 1600 रुपया हम लोग कर्ज़े में थे जी। आज हम एवरेज निकाल लें, अप्रॉक्सीमेटली 24 करोड़ आवाम है, तो आज के हिसाब से हम लाखों रुपए फ़ी पर्सन के हिसाब से कर्ज़ में हैं, फ़ी पर्सन। सो ऑलरेडी हमारी तमाम मुल्क में जो चारों सूबों में इंपोर्ट आइटम चल रही हैं, एक फूड से लेके लीवर ब्रदर से लेके वगैरह वगैरह, ऑल काइंड ऑफ आइटम जो है, इवन मोबाइल्स हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इवन रबर आइटम हो गई, इवन आयरन आइटम हो गई, SS में हो गई, all kind of item is the import from other countries, because वो आपका डॉलर या यूरो बाहर जाएगा, ओबियसली जाएगा, ये तो जाना चाहिए भी, क्योंकि जब इंपोर्ट की मद में आ गया तो इसलिए ये क्राइसिस तो फेस करने पड़ेंगे। तो फिर इसका कसूरवार किसको समझते हैं इस हालात का? कसूरवार बेसिक हम सारा कुछ डाल देते हैं। एक दौर था, आसिफ अली जरदारी साहब का दौर था, मुशर्रफ दौर के बाद जी, उस वक़्त हम हर बुराई डाल देते थे आसिफ अली जरदारी साहब पे जी कि जी आसिफ अली जरदारी पे डाल दो, ये फ़लाँ बुरा काम हो गया, आसिफ अली जरदारी पे डाल दो। चूँकि हम लोग अपने गिरेबानों में देखते नहीं हैं, फ्रेंडली जो बात है ना, कि हमने आज तक अपने मुल्क के लिए क्या किया, ना कोई लोकल असम्बलिंग आइटम बनाई, हम डाल देते गवर्नमेंट पे, जी फ़लाँ गलत है, फ़लाँ गलत है। पहले पॉलिसी इंपोर्टर जो बिज़नेसमैन है ख़ुद बनाए ना, जी। क्यों नहीं वॉशिंग मशीन पाकिस्तान में सुपर एशिया बना सकता है, बना रहा है। अब पार्ट्स क्या लगा रहा है? चाइनीज़। दिस इज़ रॉन्ग। क्यों लगा रहा है? बॉल बेरिंग अपना बनाए, अपनी चादर इस्तेमाल करे, अपनी कॉपर वायर बनाए, अपने पहाड़ों से सामान निकलता है सारा कुछ, हम लोग बेच देते हैं सारा कुछ, कि हमें आसान इजी कम इजी गो का है ना, कि भाई माल आएगा ठीक है, डबल प्राइस हो जाएगी, इंपोर्ट करें 3 गुना कीमत हो रही है जी, ठीक है कोई पेन नहीं है जी, कंटेनर में माल आया, कंटेनर में ऑफलोड हो गया जी, हमने बेचा, हमने नफ़ा कमा लिया। वो नफ़ा नहीं है, वो अगली नस्ल का घाटा है, 2 नस्लों का घाटा है। तो इस इलेक्शन में फिर सपोर्ट किसको करेंगे? इस इलेक्शन में तो पहले नज़र ही नहीं आ रहे, इलेक्शन होते हुए स्टेज पे नहीं है हम, लेकिन फिर भी जब आइंदा इलेक्शन होगा तो किसको सपोर्ट करेंगे? मेरी बात सुने ना, अब आपका बैनर तक जो है ना, आपका धागा तक जो है वो इंपोर्ट होता है। पहले तो आपके पास वो जो एक इन्वेस्टर है या जो पैसा लगाने वाले लोग हैं, उनके पास तो इंपोर्ट ही बंद है। चले इंपोर्ट खुल भी जाती है तो 30 दिन में तो कुछ भी इंपोर्ट नहीं होता, इंक तक आपकी इंपोर्ट होती है, कहाँ से ये बैनर बनने, कहाँ से ये फ्लेक्स बनेंगी, कहाँ से ये पब्लिक को खाना देंगे, कैसे ये सिस्टम चलाएंगे? आखिर इलेक्शन तो नज़र नहीं आ रहे, होने भी नहीं चाहिए इस वक्त। क्यों नहीं होने चाहिए? उसका जवाब, आज से 8 महीना कबल इमरान खान की गवर्नमेंट थी, डॉलर प्राइस क्या थी, करेंसी डिवैल्यू हो गई। अभी इलेक्शन करवा के चेक कर लें आप जी, इलेक्शन करवाते हैं आप, यही डॉलर, मैं यहीं बैठा हूँ, अल्लाह ताला मुझे भी ज़िंदगी दे, आपको भी ज़िंदगी दे, यही डॉलर आप लोगों ने 450 का बाय करना है, फिर भी डॉलर नहीं होना। तो इसका मतलब फिर आपका नैरेटिव क्या, किस जमात को सपोर्ट करेंगे? जमात बेसिक तो इस वक्त जो हाईलाइट करनी चाहिए वो PTI है जी, उसकी वजह? क्योंकि उसका जो एक बयान है, मोटिव है, वो एक अच्छा है। नबी को तो वो भी मानते हैं, हम भी मानते हैं, हम भी ज़्यादा शायद मानते हो, आप ज़्यादा मानते हो,
وہ تو ایک دل میں اپنا ایک محترم اپنا ایک کہہ لینا کہ ان کی عزت ہے، رتبہ ہے، وہ انشاءاللہ قیامت تک روز رہے گا، قیامت کے بعد بھی رہے گا، روز محشر کے بعد بھی رہے گا، ہر روز ہے. تو اس بات کو تو ہم بلیک میل نہیں ہوتے. ہاں موٹیو ہوتا ہے کہ باہر کے ملک کا انویسٹر آئے بیسک، وہ ایک ٹارگٹ اس کا خان کا اچھا ہے کہ یار وہ ہاتھ پھیلائے گا نہیں، یا پلان یہ نہیں ہے کہ اس کا ٹارگٹ یہ نہیں ہے کہ میں لوگوں سے خرچہ مانگوں گا، پیسہ مانگوں گا یا جولی پھیلاؤں گا. وہ ایک ٹارگٹ اچیو کرتا ہے، صرف ایک پوائنٹ. ہاں اگر الیکشن ہو جاتے ہیں، لیٹس الیکشن ہو گئے، تصور کرے ہو گئے، تو دوسری گورنمنٹ آ گئی، خان صاحب کی ریٹرن میں آ گئی، ریٹرن آف دا ڈیز ہو گیا، تو ڈالر تو 300 میں نہیں ہوگا، پیٹرول تو اس ریٹ پہ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم تو آلریڈی مقروض ہیں. اگر یہ آ بھی جاتے ہیں، اول تو ان کے پاس بندے ہی نہیں ہیں آگے ٹیم چلانے کے لیے، کیونکہ کس کا آپ نام لے رہے ہیں؟ عمران خان صاحب کا نا. ٹھیک ہو گیا. ایگری کرتے ہیں، اس کی باتیں ٹھیک ہیں، اس کے پوائنٹ اچھے ہیں، پوائنٹ ہے، اعتبار بھی کیا جا سکتا ہے، کر سکتے ہیں. چلے 30 سال ان پہ کیا، 3.5 سال اس پہ کیا عمران خان پی ٹی آئی پہ، چلے ان کے کچھ مطلب جو کابینہ تھی ٹوٹ گئی، انویسٹر ٹوٹ گیا، پھر بھی اس نے ڈیولپمنٹ کی فورن انویسٹر کے سر پہ. تو لیکن یہ آپ تصور کریں کہ جی پاکستان میں ڈالر نیچے آئے گا، پیٹرول، میں تو 90s کا کام کر رہا ہوں، مطلب 90s آپ کو یہی حالات ہی لگے ہیں 90 سے لے کے 23 تک؟ 90s سے لے کے آج تک میں نے لوگوں کو روتے ہی دیکھا اور کھاتے دیکھا ہے. کھا بھی رہے ہیں، کما بھی رہے ہیں، رو بھی رہے ہیں. یہ ہمارا مقدر ہم نے بنا لیا. ہمارا موٹیو کیا ہے؟ خان صاحب کا موٹیو نہیں دیکھنا ہم نے نون لیگ کا موٹیو نہیں دیکھنا. ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارا موٹیو کیا ہے، کہ ہم کس لیول پہ کھڑے ہیں. ہم پہلے تو شروع کریں، اپنا ایک شرٹ تک ہماری نہیں بنتی، ایک ٹراؤزر تک ہمارا نہیں بنتا. اگر بنتا ہے، باہر جاتا ہے، ایکسپورٹ ہوتا ہے، پھر وہ امپورٹوں کی شکل میں آتا ہے. ہماری تو ہر لحاظ سے گاٹے میں گاڑی ہے، اسی طرح وہ بھی ہے. امپورٹ کی لے لیں، نیو لے لیں، اسمبلنگ ہوتی ہے، تو جاتا تو کرنسی باہر ہی ہے. جو مین پارٹیکولر کرنسی ہے وہ ڈالر ہے، یورو ہے، 2 کرنسی ہیں. ٹھیک ہے سر، آر ایم بی کو ہم نہیں کچھ کہہ سکتے، کچھ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ وہ ڈالر کے ساتھ اور یورو کے ساتھ چلتا ہے. اور ڈالر یورو جب شارٹ ہوگا تو ویسلی غربت آئے گی، سارا کچھ ہوگا. اب آ کے سٹیج یہ ہے، سٹیج ہمیں عمران خان کو آزمانا چاہیے. یہ جینین بات ہے، یہ جینین بات ہے، کیونکہ ان کو جو 8 مہینے میں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ ہم مقروض ہیں، ہمارے کو کھانے کے پاس نہیں ہے، وہ ہم لیٹ ڈاؤن ہوئے ہیں، ڈی گریڈ ہوئے ہیں. ہمارا سٹینڈرڈ گلوبل انٹرنیشنلی، نیشن وائڈ تو ہماری حیثیت خراب پہلے ہی ہے ملک کی، انٹرنیشنلی ہم جو ہے نا اس وقت سٹیج جو ہے نا ہماری، ہم بہت چیپ لیول پہ چلے گئے ہیں. ہمارا پاسپورٹ ہم نے گرین پاسپورٹ کی ڈیویلیو کر دی ہے، ریپوٹیشن خراب کر دی ہے. اگلی بات، ابھی شٹ ڈاؤن ہو گیا، کچھ شہروں میں فلائٹس کا شٹ ڈاؤن ہو گیا. 15 مارچ کی کال ڈی ایچ ایل نے دی ہوئی ہے کہ میں بھائی مجھے وفاق نہیں چلنے دے رہی، میں اپنا ڈالر نہیں بیچ سکتا، ایکسپورٹ نہیں کر سکتا. ہارڈیز، میکڈونلڈز وغیرہ وغیرہ، یہ آل کائنڈ آف جو فرنچائز ہے نا کمپنیز، یہ امپورٹ کرتی ہیں، میٹ بھی، فوڈ بھی، ایون ایک برگر بن بھی. سو ہماری ہر چیز تو امپورٹ پہ ہے. پہلی تو بات ہے ہم اس کا مطلب ہم سب سے پہلے عمران خان آئے گا تو عمران خان ہی امپورٹ بہتر کرے گا. جب ڈالر آئے گا، یورو آئے گا، تو پاکستانی معیشت بہتر ہو سکتی ہے. اوبیسلی اس کا ایک ٹارگٹ تھا. اس نے جب یہ ہوا ہے، کرونا ہوا، کووڈ میں اس نے بڑی اچھی ایک ہمیں اپرچونٹی دی. پاکستان واحد ملک تھا خطے میں، دنیا کے کل کائنات کے، یورپ میں سے امریکہ سے لے کے بنگلہ تک، بنگلہ دیش تک، کہ پاکستان ڈیولپ ہوا ہے پوری دنیا میں. ساری دنیا ڈاؤن گئی ہے. چائنا کا حال آپ دیکھ لیں، برباد ہو گیا، ابھی بھی برباد. ہمیں اسے غرض نہیں ہے، کیونکہ ہمارے ہم امتی ہیں، ہم نبی کے ماننے والے ہیں. ہم پاکستان لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا ہے. ہمیں اس کی حفاظت کرنا ہمارا واجب ہے. وہ بے شک مسلمان ہو، سکھ ہو، ہندو ہو، عیسائی ہو، کسی بھی قوم میں ہو، جس کے پاسپورٹ پہ لیبل لگا ہے پاکستان کا، اس کو سٹینڈرڈ چاہیے کہ پاکستان کا بنائے. یہ میری مؤدبانہ گزارش ہے، میری کوئی گزارش نہیں. بغیر ریٹن میں پڑھ رہا ہوں، باتیں کروں. پاکستان زندہ باد.